अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शहर इक़्तिदार से आज हमारी मेहमान हैं खदीजा शाह, सोशल एक्टिविस्ट हैं, तहरीक इंसाफ की रहनुमा हैं। इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हैं। मैडम, ये बताइएगा कि आज किस तरह आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आई हैं, कोई पिटीशन दायर की है आपने, क्या कहेंगे? आज हमने पिटीशन फाइल की है क्योंकि 24 नवंबर को मेरे ऊपर कोई 7 FIRs में मैं नॉमिनेट हुई थी और उसके लिए बस हमने ये पता करने के लिए पिटीशन दायर की है कि कितनी और FIRs अगर हैं, कोई छुपी हुई FIRs हैं उनमें अगर मेरा नाम है, क्योंकि मैंने फिर पेशावर हाई कोर्ट से जाके प्रोटेक्टिव बेल ली है और बस अब हमने ये पता करना है कि अगर कोई और FIRs हैं। अब मैम ये बताइएगा कि आप जेल इस्लाहात की कमेटी का हिस्सा भी हैं चीफ जस्टिस की सरबराही में, तो आपका तजर्बा क्या कहता है कि कौन कौन सी इस्लाहात इसमें होनी चाहिए, कि आपने क्या राय दी है इस हवाले से? जेल इस्लाहात की कमेटी में हम लोग डिफरेंट जेल्स का दौरा कर रहे हैं और आज भी हम लोगों का अडियाला जेल का विज़िट है, उधर हम आज जाएंगे। पहले तो हम सारे जो उधर कैदी हैं उनसे उनके तासुरात पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि उनके साथ किस तरह का रवैया है जेल में, उनके साथ उनको क्या बुनियादी सहूलियात मिल रही हैं, उनके साथ इंसानी हुकूक हो रहे हैं पूरे। आपको पता है कि मैं ख़ुद भी जेल में रही हुई हूँ तो मुझे काफ़ी अंदाज़ा भी है। जब हमारे ये सारे जेल विज़िट्स पूरे हो जाते हैं उसके बाद हम अपनी रिपोर्ट कंपाइल करेंगे। अच्छा, ये बताएं कि आपने भी काफ़ी ज़्यादा जेल काटी है, जो आपका तजर्बा था, आपने अपना एक्सपीरियंस, अपनी राय शेयर की इस कमेटी के साथ कि क्या क्या होना चाहिए इसमें? मैं अपना भी एक्सपीरियंस बता रही हूँ आपको, जैसे कि पता होगा कि मैं भी हूँ, आहत चीमा साहब भी हैं, उन्होंने भी जेल में वक्त गुजारा है। तो हमारा अपना जो देखिए, हम लोग पॉलिटिकल कैदी थे। हम लोग हमने कोई मैंने तो कोई ऐसा जुर्म नहीं किया हुआ था। एक पॉलिटिकल परसिक्यूशन के सिलसिले में मुझे उन्होंने 9 महीनों के लिए जेल कटवाई। मेरा एक्सपीरियंस, मेरे तो कोई बुनियादी हकूक़ और मेरे जो लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं उनकी किसी किस्म का भी उनको अपहोल्ड नहीं किया गया। मुझे ना मेरा बेल, मेरा हक था, बेल नहीं मुझे दी गई। बहुत अरसे तक मुझे मेरे ख़ानदान से नहीं मिलने दिया। मेरी जो बुनियादी सहूलियात थी वो नहीं पूरी हुई, वो मेरे जो चीज़ें वगैरह थी वो नहीं अंदर आ सकती थी। तो मेरे साथ तो बहुत ही एक अलहदा किस्म का रवैया था। और उसके अलावा मुझे उन्होंने जो सज़ा याफ्ता कैदी होते हैं उनके साथ रखा, जबकि मेरी कोई सज़ा नहीं थी, मेरे ऊपर कोई कन्विक्शन नहीं थी और किसी किस्म का भी इल्ज़ाम मेरे ऊपर प्रूव नहीं हुआ था, मेरी कोई ट्रायल भी नहीं हुई थी। फिर भी उसके बावजूद मुझे उन्होंने रखा, मुझे फिर उन्होंने बलूचिस्तान में भी रखा। तो ये किसी भी तरह से हमारे आइन के और हमारे लॉ के मुताबिक नहीं है ये ट्रीटमेंट। तो ये सब कुछ तो मैं बताऊंगी। और उसके अलावा जो लोग जिन्होंने कोई जुराइम किए भी होते हैं और वो जेल में होते हैं, उनके साथ भी जिस तरह का बर्ताव किया जाता है वो पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स और जैसे बैंकॉक रूल्स हैं, मंडेला रूल्स हैं, वो पूरा डिटेल करते हैं कि प्रिजनर्स की ट्रीटमेंट किस तरह से करनी है। और ये इंसान होते हैं, ये लोग हैं, ये बिल्कुल सज़ा इनको मिली हुई है, लेकिन सज़ा का मायने है, इनको जेल में रखने का मायने है कि इनकी रिफॉर्म की जाए, इनकी तरबियत की जाए, इनको बेहतर किया जाए और जब ये बाहर निकलें तो ये एक बेहतर ज़िंदगी जी सकें। वो ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा था। जो जेल है उसके अंदर इनकी ना कोई तालीम हो रही है, ना इनको किसी किस्म की वोकेशनल, एटलीस्ट जो वुमेंस जेल था उसमें नॉन सीरियस एटीट्यूड था टुवर्ड्स द प्रिजनर्स। किसी रेगुलरिटी के साथ इनकी कोई किसी किस्म की ट्रेनिंग या तरबियत नहीं हो रही थी। और जिन हालात में भी रखा जाता है, जिस तरह के इन्वायरमेंट में रखा जाता है, बहुत सी ख़वातीन को बिस्तरा तक नहीं मुहैया, वो ज़मीन पर सोती हैं। 4 बाथरूम 80 औरतें शेयर कर रही हैं। सैनिटेशन नहीं है, हाइजीन नहीं है, क्लीनलीनेस नहीं है। सो बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिसके ऊपर हम लोग अपनी तजवीज़ पेश करेंगे चीफ जस्टिस साहब को। मैम, ये बताइएगा कि मरियम नवाज़ दौरा करके आई हैं अभी चाइना का, तो वो कह रही हैं कि पंजाब में बड़ी तरक्की होगी, बहुत सारे प्रोजेक्ट लेके आई है, आप इसके हवाले से क्या कहती हैं? देखिए, अगर पंजाब के अंदर अव्वल तो ये एक इलेजिटमेट हुकूमत है पंजाब की। इन्होंने लोगों के, अवाम के जो वोट हैं उन पे डाका डाला हुआ है। जो इनकी बहुत ज़्यादा सीटें हैं और मेरे ख़्याल से मरीम साहिबा की अपनी भी सीट, नवाज़ शरीफ साहब की अपनी सीट, हमज़ा शहबाज की अपनी सीट, ये काफ़ी कंटेस्टेड है इस वक्त इलेक्शंस में, क्योंकि ये बहुत बड़े मार्जिन से हारे हुए हैं। तो इन्होंने दौरा किया है, अल्लाह करे कि इससे खुशहाली आए, ज़रूर आए। हमारा मुल्क है, हम इसकी खुशहाली चाहते हैं और जो भी कोई ये खुशहाली ला सकता है वो ज़रूर लाए। लेकिन ये किस हैसियत में ये दौरा किया गया है, ये एक इलेजिटमेट हुकूमत है, ये सेंटर में भी इलेजिटमेट है, प्रोविंसेस में भी इलेजिटमेट है। सो ये हमारे मुल्क को किस हैसियत में रिप्रेजेंट कर रहे हैं और मुल्कों में, मेरा नहीं ख्याल कि और मुल्क भी
ہماری ان نمائندوں کو سیریسلی لیتے ہیں اور نہ ہی وہ اس وقت کوئی پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ آپ نے ماحول دیکھا ہوا ہے، کوئی بھی ملک آ کے کسی ایسے ملک میں انویسٹمنٹ نہیں کرتا جس کے اندر قانون نام کی کوئی چیز ہی نہ ہو، کیونکہ جب آپ نے انویسٹ کرنا ہے تو آپ نے اپنی پیسوں کی حفاظت کرنی ہے، اور آپ کے پیسوں کی اور آپ کے کاروبار کی حفاظت آپ کا آئین کرتا ہے، اور اس ملک میں کوئی آئین نہیں ہے۔ تو میرا جہاں تک میری عقل مجھے بتاتی ہے، اور جو ہم نے پچھلے 2 سالوں میں دیکھا بھی ہے، ہماری اس اللیجٹمیٹ حکومت نے کافی دورے کیے ہیں، بہت سے ملکوں کے انہوں نے دورے کیے ہیں، لیکن آج دن تک کسی قسم کی کوئی انویسٹمنٹ نہیں آئی۔ کیا پتہ چین سے آ جائے، میرا خیال نہیں ہے کہ کوئی آئے گی۔ میڈم یہ بھی بتائیے گا کہ عمران خان کی رہائی کے حوالے سے بہت زیادہ اب انٹرنیشنل اور امریکہ سے ہم نے دیکھا ہے کہ ٹویٹ آ گئے ہیں جیو نیوز کی خبر کے اوپر بھی، تو کیا کہتے ہیں کہ انٹرنیشنل پریشر بڑھ رہا ہے اب؟ دیکھیں جی، ہمارے ملک میں ہماری پوری دنیا میں اس وقت کوئی بھی نہیں مانتا کہ عمران خان صاحب کی جو جیل میں ان کو رکھا گیا ہے اور ان کے اوپر 200 سے زائد جو کیس بن چکے ہیں وہ لیگل ہیں۔ یو این کی رپورٹ آ چکی ہے، جس میں یو این ایک جو آپ کو پتہ ہے ایک دنیا کا ایک سارے ممالک کا ایک اکٹھا ایک متحد ادارہ ہے، اور وہ آگے ہی ڈکلیئر کر چکے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جو ڈیٹینشن ہے وہ اللیگل ہے۔ تو پوری دنیا جو ہے وہ یہ بات کب سے کر رہی ہے کہ یہ پاکستان کے اندر ہیومن رائٹس ابیوزز ہو رہے ہیں، ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں۔ میں خود ایک ڈیول سٹیزن تھی، میرے ساتھ جو ادھر ہوا اور میرے ساتھ کتنی اور خواتین کے ساتھ، یہ ہمارے ملک میں ہماری تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی، جو پچھلے 2 سال سے ہو رہا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اس سے پہلے کہ کوئی اور ملک آ کے ہمارے پہ سختیاں کرے یا ہمیں کوئی آرڈر دے یا ہمیں کہے کہ آپ ایسے کریں، ہمیں چاہیے کہ ہم خود جو جسے کہتے ہیں نا کہ ہوش کے ناخن لیں اور اپنے ملک کو ایک سیدھی سمت میں ڈالیں۔ اچھا میڈم یہ بتائیے گا کہ اب آپ ہیومن رائٹس کے کیسز پہ زیادہ توجہ دیں گی یا سیاست میں بھی آئیں گی اور اپنی باقاعدہ سیاست بھی کریں گی؟ کہ میں ایک پاکستان کی شہری ہوں، اور میرے ساتھ جو پچھلے 2 سالوں سے ہو رہا ہے، میری ذاتی طور پہ میرے اوپر، میرے کاروبار کے اوپر، میرے خاندان کے اوپر، میرے اوپر ہر قسم کا اٹیک کیا گیا ہے اور ابھی کیے چلے جا رہے ہیں۔ میں کھڑی ہوں، میں ثابت قدم ہوں، اور جیل انہوں نے مجھے آگے 9 مہینے کی کٹوائی ہوئی ہے، میں جیل وغیرہ سے ڈرتی نہیں ہوں، لیکن میں اپنے ملک اور اپنے باقی جو میرے شہری ہیں، جو اس ملک کے شہری ہیں، میرے بھائی بہن، ان کے ساتھ میں کھڑی ہوں، اور میں اس ملک کے لیے ہمیشہ آواز اٹھاتی رہوں گی۔ ہم ہمارے آئین کے لیے آواز اٹھاؤں گی اور پاکستان کے لیے آواز اٹھاؤں گی۔ میرا پہلے بھی 9 مئی میں ساروں کو پتہ ہے کہ کسی قسم کا ثبوت نہیں تھا، میں پرامن پروٹیسٹ میں میری شمولیت تھی، اس کے باوجود انہوں نے مجھے ہراساں کیا، انہوں نے مجھے ٹارگٹ کیا، انہوں نے مجھے جیل میں ڈالا۔ اب 24 نومبر کو میں اسلام آباد میں موجود بھی نہیں تھی، اور جب میں اسلام آباد میں موجود ہی نہیں تھی تو میرے اوپر 7 مقدمے اور میری گرفتاری کیسے یہ جاری کر سکتے تھے؟ کس بیسس پہ انہوں نے کی؟ انہوں نے کہا کہ میں نے کراؤڈز کو لیڈ کیا، انہوں نے کہا میں نے انتشاری ٹولوں کو لیڈ کیا، انہوں نے کہا کہ میں بہت بڑے بڑے قافلے لے کے آئی اسلام آباد میں ایک ٹکٹ ہولڈر بھی نہیں ہوں، میری کوئی کنسٹیچوئنسی نہیں ہے، میں نے کوئی الیکشن نہیں لڑا ہوا، میں کیسے کسی بڑے قافلے کو کہیں بھی لے کے آ سکتی ہوں؟ میں بحیثیت ایک پاکستانی شہری کسی بھی پرامن احتجاج کا حصہ بن سکتی ہوں، اور میں بنتی رہی ہوں اور میں بنتی رہوں گی، لیکن 24 نومبر کو میں اسلام آباد میں موجود نہیں تھی، اس کے باوجود انہوں نے مجھے 7 FIRs میں نامینیٹ کیا ہے اور میری گرفتاری کے وارنٹ جاری کیے۔ ناظرین، آپ نے خدیجہ صاحب کو سنا ہے، انہوں نے بتایا ہے کہ جیل اصلاحات کمیٹی میں کیا کیا اصلاحات ہونے چاہیے، انہوں نے کیا رائے رکھی ہے، اس کے علاوہ یہ سیاست میں آئیں گی یا نہیں، اس کے علاوہ مریم نواز کے حوالے سے انہوں نے گفتگو کی ہے، آپ نے سنی ہے۔ ابھی کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔